देख रहे हैं न्यूज़ शो रामीन सैयद के साथ। नाज़रीन, फेसबुक दुनिया के बड़े सोशल नेटवर्क्स में शुमार होने वाला प्लेटफॉर्म है जिस पर हर रंग व नस्ल, उम्र और इलाके के सार्फिन पाए जाते हैं। इस अमर से इनकार मुमकिन नहीं कि मौजूदा दौर में फेसबुक पर बेशुमार लोग ऐसे मौजूद हैं जो अपने वक्त का एक बहुत बड़ा हिस्सा इसके लिए मुख्तस रखते हैं, ख्वाह वो किसी मज़बूत काम के लिए हो या इससे कोई मनफी सरगर्मी सर अंजाम दी जाए। हाल ही में एक तहकीक के मुताबिक ये मजहर सामने आया है कि दोस्तों के दोस्तों यानी म्यूचुअल फ्रेंड्स की जानिब से सार्फिन को फ्रेंड रिक्वेस्ट कबूल करने का पैगाम मौसूल होता है, हालांकि उन्होंने ये रिक्वेस्ट भेजी नहीं होती और जब लोग इन्हें कबूल कर लेते हैं तो ये इनकी फ्रेंड लिस्ट में शामिल हो जाते हैं। इस तजुर्बे का सामना आम तौर पर इन फेसबुक सार्फिन को होता है जो नया अकाउंट बनाते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहला सवाल जो बहुत अहम भी है वो ये है कि फेसबुक अकाउंट की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी किसकी है। फेसबुक एक ऐसी वेबसाइट है जिसकी मेंटेनेंस रोज़मर्रा की बुनियादों पर होती रहती है। इसमें नए फीचर्स शामिल किए जाते हैं और बाज़ औक़ात पुराने फीचर्स निकाल दिए जाते हैं। सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर ख्वाह कितने ही अनवा के फीचर्स पाए जाते हों, मगर सबसे अहम फीचर सिक्योरिटी का होता है, क्योंकि फेसबुक पर मौजूद अफराद के प्राइवेट मैसेजेस और पोस्ट के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी भी फेसबुक पर ही आयद होती है और इसे हर तरह की इंफॉर्मेशन की हिफाजत को यकीनी बनाना होता है। यही वजह है कि फेसबुक ख़ुद वक्तन फ़वक्तन अपने सार्फिन को ये बावर कराती रहती है कि इन लोगों को अपनी फ्रेंड लिस्ट में शामिल करें जिन्हें आप वाकई असल ज़िंदगी में जानते हैं, ताकि मसाइल पैदा ना हो। मगर ऑटो फ्रेंड रिक्वेस्ट मौसूल होने की अजीब व गरीब रवैये ने लोगों को परेशान कर दिया है। अब यहाँ नाज़रीन एक और बहुत अहम सवाल उठता है और वो ये है कि फेसबुक पर नामालूम रिक्वेस्ट आती क्यों हैं। इंडस्ट्री लीडर्स नामी मैगजीन के मुताबिक सॉफ्टवेयर डेवलपर्स की एक टीम ने टेस्टिंग के दौरान ये मालूम किया कि इन्हें 24 घंटों के अंदर नई तख्लीक शुदा आईडीज़ पर बहुत से ऐसे लोगों की फ्रेंड रिक्वेस्ट मौसूल हुई जिन्हें वो अगर इस आईडी के तनाजुर में देखें तो किसी तरह भी नहीं जानते थे, लेकिन ये रिक्वेस्टर्स पहले से मौजूद फ्रेंड्स के म्यूचुअल फ्रेंड्स होते हैं। उनका कहना था कि नाफहमी में कबूल की गई फ्रेंड रिक्वेस्ट की वजह से लोग शिकायत भी करते हैं। टेस्टिंग करने वालों के तजुर्बे के मुताबिक फेसबुक लोगों को किसी भी तरह एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए ऐसे इक़दाम की पुष्ट पनाही कर रही है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है नाज़रीन कि आखिर फेसबुक को ऐसी क्या आफत पड़ गई कि वो हमारे लिए दोस्तों की तलाश कर रही है और ज़बरदस्ती इनसे रिक्वेस्ट भी भिजवा रही है। क्या फेसबुक को हमसे इतनी हमदर्दी है? माहिरीन की एक राय ये भी है कि फेसबुक इसी तरीके से जेन्युइन और जाली लोगों को अलग करती है। ज़्यादातर जाली आईडीज़ फेसबुक पर प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग की गर्ज से बनाई जाती हैं, जिनका काम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ्रेंड लिस्ट में शामिल करके उनको अपने इश्तिहारात दिखाना होता है। इसके लिए इन आईडीज़ के ज़रिए बॉट्स इस्तेमाल किए जाते हैं और जावास्क्रिप्ट कोड्स चलाए जाते हैं जो अज़खुद लोगों को किसी जगह शामिल करने, अज़खुद सारी फ्रेंड लिस्ट को कहीं मेंशन करने और कहीं लाइक्स दिलवाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। और नाज़रीन ये कोड्स इतने आम है कि इन्हें कोई भी इंटरनेट पर तलाश करके इस्तेमाल कर सकता है और इनकी बेहतरीन नताइज का मुशाहिदा भी कर सकता है। इन जाली आईडीज़ के पास फ्रेंड्स ना हो तो उनकी सरगर्मियाँ बेमायने हो जाती हैं। अब जेन्युइन लोग आमतौर पर इन्हीं लोगों से दोस्ती करते हैं जिन्हें वो जानते हैं, और वो दोस्ती भी रोज़ाना की बुनियाद पर नहीं करते बल्कि छानबीन करके सुस्त रवि से ऐसा करते हैं। लिहाजा अगर फेसबुक ने ये कार्रवाई खुद की है तो जेन्युइन लोग नामालूम रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे और स्पैमर आईडीज़ फ़ौरन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शामिल करने की कोशिश करेंगी ताकि उनकी टारगेट ऑडियंस बढ़ सके। इस तरह फेसबुक जाली आईडीज़ को इनका ये रवैया देखकर फ़ौरन बंद कर देती है। अब अहम बात यह है कि फेसबुक खुद क्या कहती है। चीफ एडिटर कैरी एन के मुताबिक कुछ इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट्स का ख्याल मुतज़ाद है। उनका मानना यह है कि ऐसा फेसबुक की तरफ से नहीं किया गया बल्कि कुछ हैकर्स ने फेसबुक में अपना कोड इंजेक्ट किया है जिसकी बदौलत फेसबुक में ये खामी आ रही है। उनके मुताबिक मार्क ज़करबर्ग और उनकी टीम ऐसा कोई खुफिया फीचर नहीं चला रही। यहाँ तक कि फेसबुक के ऑफिशियल प्रोग्राम्स ने भी यही बयान दिया है कि ऑटो फ्रेंड रिक्वेस्ट दर हकीकत सिस्टम के अंदर पाया जाने वाला एक मसला है जो कि नया नहीं है और इस पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, बहरहाल हकीकत कुछ भी हो, हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम इन्हीं लोगों को अपनी फ्रेंड लिस्ट में शामिल करें जिनको हम वाकई जानते हैं और इन रिक्वेस्ट को इग्नोर कर दिया करें या डिलीट कर दें जिन्हें हम सिरे से जानते ही नहीं। इसी तरह हम महफूज तरीके से फेसबुक का इस्तेमाल कर सकते हैं।
جی بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ ناظرین، امریکہ ایک ترقی یافتہ ملک ہے اور وہاں کی آسائشیں اور ایجادات پاکستان جیسے ترقی پذیر ممالک کے شہریوں کو عموماً حیران کرتی ہیں، لیکن پاکستان میں عام استعمال ہونے والی ایک معمولی سی چیز نے امریکیوں پر حیرت کے پہاڑ توڑ دیے ہیں۔ کراچی میں قائم امریکی قونصل خانہ پاکستان کے شہریوں اور یہاں کے بود و باش کو سمجھنے کے لیے مختلف نوعیت کے اقدامات کرتا رہتا ہے۔ اسی نوعیت کا ایک تجربہ انہوں نے کیا اور امریکیوں کے سامنے پاکستان میں عام پائی جانے والی پرندوں کی مٹکی رکھ دی۔ اس ویڈیو کو انہوں نے یہ کیا ہے عنوان دیا تھا، پاکستان میں پرندے پالنے والے افراد اس مٹکی کا استعمال اور افادیت سے اچھی طرح واقف ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے کبھی پرندے نہیں پالے وہ بھی کم از کم اس کا مصرف تو ضرور جانتے ہیں، لیکن امریکیوں کے لیے یہ بالکل اچھوتی اور حیرت انگیز شے تھی۔ اب امریکیوں کا رد عمل بہت ہی دلچسپ دیکھنے میں آیا۔ انہوں نے اپنی معلومات کے مطابق اس پر اپنی رائے کا اظہار کرنا شروع کیا اور مٹکی کے ایسے استعمالات بتائے جو کہ اسے بنانے والوں نے بھی کبھی نہیں سوچے ہوں گے۔ ایک صاحب کا خیال یہ تھا کہ یہ ایک دوات ہے جس کے اندر روشنائی بھری جاتی ہوگی اور سامنے کی جانب موجود چھوٹے سوراخ سے قلم داخل کر کے اسے روشنائی سے سیراب کیا جاتا ہوگا۔ ایک صاحبہ کہتی ہیں کہ میں اسے سر پر رکھ کر رقص کر سکتی ہوں، جبکہ ایک اور صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایسا برتن ہے جس میں دہی رکھا جاتا ہوگا اور چھوٹا سوراخ دہی انڈیلنے کے لیے دیا گیا ہوگا۔ ایک اور صاحب کا خیال تھا کہ یہ برتن بلیوں کو کھانا فراہم کرنے کے لیے تیار کیا گیا ہے اور دہانے سے بڑی بلی کھانا کھا سکتی ہے، جبکہ مٹکی کی سائڈ میں موجود چھوٹے سوراخ سے بلی کا بچہ مستفید ہو سکتا ہے۔ اور ناظرین، جب انہیں بتایا گیا کہ یہ مٹکی در حقیقت پرندوں کا ایک مصنوعی گھونسلہ ہے تو ان پر حیرت کے پہاڑ ٹوٹ پڑے اور وہ اپنی قیاس آرائیوں پر تادیر ہنستے رہے۔ ایک خاتون کا کہنا تھا کہ وہ یہ ایک مٹکی کل ہی اپنی بالکنی میں نصب کریں گی تاکہ پرندے ان کے گھر میں اپنا گھونسلہ بنا سکیں۔ جی اب خبر شامل کریں گے انٹرٹینمنٹ پوائنٹ سے۔ ناظرین، معروف اداکار عدنان صدیقی اور سجل علی کی پہلی بالی ووڈ فلم موم کا ٹیزر ٹریلر جاری کر دیا گیا ہے۔ فلم میں مرکزی کردار شری دیوی ادا کر رہی ہیں، جبکہ عدنان صدیقی ان کے شوہر کا کردار نبھا رہے ہیں۔ بالی ووڈ فلم موم ایک معاشرتی موضوع پر مبنی فلم ہے جس کا مرکزی کردار ماں شری دیوی ادا کر رہی ہیں۔ عدنان صدیقی ان کے شوہر جبکہ سجل علی ان کی بیٹی کا کردار نبھائیں گی۔ ناظرین، فلم کی کہانی ماں کی اس جد و جہد پر مشتمل ہے جو وہ اپنی اولاد کے لیے کرتی ہے اور تمام قربانیاں دینے کو تیار رہتی ہے۔ ٹیزر کو گزشتہ روز زی ایوارڈز 2017 کی تقریب میں ریلیز کیا گیا تھا۔ اس موقع پر شری دیوی نے کہا کہ جب میں نے اپنی پیشہ ورانہ زندگی کا پہلا شوٹ کیا تو میری والدہ وہیں میرے ساتھ کھڑی تھیں، اگر وہ وہاں نہ ہوتی تو میں بھی یہاں نہ ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ اب وقت بدل گیا ہے، اب میں خود بھی ایک ماں ہوں، لیکن وقت جو بھی ہو مائیں وقت کی قید سے آزاد رہیں گی۔ تقریب میں عدنان صدیقی موجود نہیں تھے، لیکن بعد میں سوشل میڈیا پر انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ زی ایوارڈز کے اسٹیج پر فلم کا ٹیزر دیکھا جانا بہت خوش کن لمحہ تھا۔ انہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جب میں 16 سال کا تھا تب میں نے اپنی والدہ کو کھو دیا تھا۔ انہوں نے کبھی اپنے بیٹے کو آگے بڑھتے اور انڈسٹری میں اس بہترین مقام پر نہیں دیکھا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میری خواہش تھی کہ وہ یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھتی۔ عدنان نے کہا کہ میں اپنی والدہ کا مخلوص ہوں کہ ان کی ذہانت اور قربانیوں کے بغیر میں کبھی اس قابل نہیں ہوتا کہ اس مقام تک پہنچ سکوں۔ انہوں نے سجل علی کی والدہ کو بھی خراج تحسین پیش کیا جو چند روز قبل ہی کینسر کے باعث انتقال کر گئی تھیں۔ عدنان صدیقی نے اس فلم کو تمام ماؤں کے نام کیا ہے، اور یہ بھی بتاتے چلوں ساتھ کہ فلم موم میں اکشے کھنہ اور نواز الدین صدیقی بھی اداکاری کے جوہر دکھائیں گے۔ شری دیوی کے شوہر بونی کپور کی ہدایت کاری میں بننے والی فلم رواں برس 14 جولائی کو ریلیز کر دی جائے گی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.urdupoint.com۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔